इसको ऑपरेशंस कहना ये एक प्रोपेगेंडा वार का हिस्सा है। 26 दिसंबर का जो सिटी रिलीफ का लेटर है उसमें भी वो लिख रहे हैं कि सीजनल एंड वॉलंटरी डिस्प्लेसमेंट। उस सूबे में 13 साल से इनकी हुकूमत है। रोड ये ना बना सके, यूनिवर्सिटी ये ना बना सके, कॉलेज ये नहीं बना सके, हॉस्पिटल ये नहीं बना सके, चूरन बेचने के लिए तो उनके पास कुछ है नहीं। बजाय इसके कि सीएम साहब अपने इलाके में जाते, अपने तिरा में जाते, लोगों से मिलते। अगर ये पख्तून काज है तो ये रिसेटल करवाए किसने टेररिस्ट को? आप देख रहे हैं ऑडिशन, मैं हूं इरफान खान। खैबर पख्तूनख्वा और बिलखुसूस वादी तिरा में इस वक्त क्या सूरत हाल चल रही है, हकीकत क्या है, प्रोपेगेंडा क्या किया जा रहा है और बिलखुसूस हुकूमत की जिम्मेदारी क्या बनती है कि जब एक खिता उसको अमन और अमान सिक्योरिटी सूरत हाल का सामना हो, वहां पर दहशत गिरती हो, तो उन हालात में उनकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। और इस वक्त जो एक नैरेटिव बयानिया बनाया जा रहा है उसके पीछे कौन से अवामिल हैं, क्या मुहर्रिकात हैं, इसी पर बात करेंगे कि जो माजी में इस खत्ते में बड़े बड़े ऑपरेशन हुए और जो कामयाबी से हम किनार हुए। हम स्वात ऑपरेशन की बात करेंगे और बिलखुसूस हंगू में जो ऑपरेशन हुआ उस वक्त हुकूमत की क्या स्ट्रेटेजी थी, पुलिसिंग क्या थी, सिक्योरिटी फोर्सेस का उसमें क्या रोल था, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पब्लिक सिक्योरिटी के एक्सपर्ट हैं, एनालिस्ट हैं और काउंटर स्ट्रेटेजी के भी एक्सपर्ट एनालिस्ट हैं। स्वात ऑपरेशन और हंगू ऑपरेशन में उस वक्त साथ रहे, वहां पर उनका एक नुमाया और कलीदी किरदार रहा। इदरीस साहब पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने का। पहले तो सर ये बताएं कि इस तरह की अगर जो एक सूरत हाल बनती है, मिलिटेंट्स आते हैं, तो उनमें हुकूमत की, पुलिसिंग की, सिक्योरिटी फोर्सेस की, इन सारों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है और वो क्या करते हैं? थैंक यू। असल में ऐसी सूरत हाल में ये जो दो किस्म के ऑप्शंस होते हैं, स्वात का और हंगू का आपने जिक्र किया, तो वो तो फुल फ्लेज्ड ऑपरेशंस थे। और ये जो तिरा वाली बात है, तो पहले तो इसको ऑपरेशंस कहना ये एक प्रोपेगेंडा वार का हिस्सा है। ये असल में ऑपरेशंस नहीं है, ये आईबीओज हैं। आईबीओज तो पख्तूनख्वा में काफ़ी वक्त से चले आ रहे हैं क्योंकि दहशतगर्दी का बहुत बड़ा लहर आ चुका है और ख़तरा है। और ऐसे मैं इसको इसलिए ऑपरेशन नहीं कह रहा कि एक तो ये अलग बात है कि खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत इसको ऑपरेशन का नाम दे रही है, उसके पीछे मकासद हैं, मोटिव्स हैं। वो मोटिव्स मेरे नज़र में दो हैं, प्रोपेगेंडा और जो एलिज्ड करप्शन है उसको छुपाने की कोशिश। इस पे फिर मैं बात करूंगा। पहले मैं टाइमलाइन की रोशनी में ये साबित करने की कोशिश कर रहा हूं कि इसमें सूबाई हुकूमत जो प्रोपेगेंडा वॉरफेयर में इन्वॉल्व है, अपने ही रियासती इदारों, अपने ही रियासत के खिलाफ और अपने पॉलिटिकल स्लोगनियरिंग को दवाम बख्शने के लिए, वो मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं कि ये जो लेटर है डीसी खैबर का, जो सूबाई हुकूमत का मुलाजिम है, ये 28 अक्टूबर को इशू होता है और 14 नवंबर को कैबिनेट मीटिंग के एजेंडा 43 में 4 अरब रुपीस 4 अरब इनकी जो सैंक्शन मिल जाती है। तो वो मेरा ख्याल है कि ये जो ऑपरेशन चीख के कह रहे हैं, तो ये इसलिए कि ये जो 4 अरब रुपए सैंक्शन हुए, तो उनको कपाने के लिए, जिनके बारे में बड़े इल्जामात हैं आजकल, टोकन के नाम पे मुख्तलिफ एमपीएस के, पीटीआई के मुख्तलिफ एमपीएस के नाम आ रहे हैं, तो उनको छुपाने के लिए ये उन्होंने ऑपरेशन का नाम लिया है। पहली बात तो है कि ऑपरेशन नहीं, आईबीओज है। अच्छा, इसमें ये जो एक और मैं स्वात के या हंगू के यानी पर्सपेक्टिव से अगर देखूं, तो उसमें होती है बड़ी हैवी मूवमेंट होती है आर्मी की। तो मैं इसलिए इसको ऑपरेशन नहीं कह रहा कि यहाँ पर कोई हैवी मूवमेंट नहीं है। यहाँ पर वही जो कुछ फोर्सेस मौजूद हैं, तो वो जो पहले से टारगेटेड ऑपरेशन कर रहे हैं, तो ये उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर इनको ये ऑपरेशन कहते और ये जिस तरह कहते हैं और वाकई ऑपरेशन होती, तो फिर इसके लिए हैवी मूवमेंट होती आर्मी फोर्सेस की। और फिर
یہ جو ایک اور کنفیوژن ہے یا مسکنسپشن ہے یا پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت اس کو کنفیوز کروا رہی ہے فار پولیٹیکل گینز، وہ ہے اصل میں آئی ڈی پیز اور مائگریشن کو مکس کرنا۔ ہوا یوں کہ سوات میں جب آپریشن ہوا فل فلیجڈ، یا ہنگو میں جو پارشل آپریشن ہوا، اس میں پہلی بات میں نے یہ کی کہ ہیوی موومنٹ آف آرمی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، دوسری اس میں ہوتی تھی کہ لوکلز اور گورنمنٹ اور یہ آرمی یہ مل کے تو وہ انٹرنل ڈسپلیسمنٹ کرتے۔ اچھا، یہاں پر اگر ہم تیرا کے سیناریو کو دیکھیں جیوگرافیکلی، تو تیرا میں ہر سال یہ دسمبر اور جنوری، یہ نومبر دسمبر جنوری اسپیشلی جب بارشیں اور برفباری ہو جائے تو اس میں یہ سیزنل مائگریشن ہوتی ہے، سیزنل ریلوکیشن۔ وہ کیسے کہ تیرا کے لوگ اٹھ کے باڑہ آ جاتے ہیں۔ اچھا، میں یہ بات جو ہے نا ویسے بھی بنیاد بھی نہیں کر رہا، ایک تو ہم اس علاقے کے لوگ ہیں، ہمیں پتا ہے کہ وہ سیزنل مائگریشن ہوتی ہے، لیکن ساتھ میں 26 دسمبر کا جو سٹی ریلیف کا لیٹر ہے اس میں بھی وہ لکھ رہے ہیں کہ سیزنل اینڈ والنٹری ڈسپلیسمنٹ۔ تو اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ یہ آپریشن نہیں ہے۔ اگر یہ آپریشن ہوتی تو اس کے لیے ہیوی موومنٹ آف ہیوی کانٹینجنٹس، ٹھیک ہے، آرمی کی موومنٹ، اور ساتھ میں پھر یہ انٹرنل ڈسپلیسمنٹ۔ اور ہم سب کو پتا ہے کہ جب بارشیں زیادہ ہو جائے تو اس میں کچھ لوگ ادھر ادھر شفٹ کر دیتے، اس لیے اس کو آئی ڈی پی کہنا بھی جاتی ہے، انفیکٹ مائگریشن۔ جی سر، اس میں میں دو اس پہ آتا ہوں۔ ابھی جس وقت ہم بات کر رہے ہیں تو اس وقت اے این پی کے ایک رہنما ہیں، وہاں انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے ایلیگیشن لگائے ہیں کہ جو 4 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں، تو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں کون بیٹھا ہے، کون کروڑوں روپے وصول کر رہا ہے، جو رجسٹریشن پروسیس ہیں، جو نیشنل سینسس ہوئے تھے اس میں وہاں کی آبادی کتنی ہے، 90,000 سے یہ 1,15,000 1,20,000 پر کیسے چلے گئے ہیں، تو ایک اس پر بات کریں۔ اور دوسرا سر جو امپورٹنٹ ہے کہ یہ حکومت اس ایشو کو نیشنلزم کی طرف کیوں لے کر جا رہی ہے؟ اصل میں یہ جو ہم ایلیجڈ کرپشن کی بات کر رہے ہیں نا، میں یہ بھی چاہوں گا کہ صوبائی حکومت اس پہ اپنا رد عمل دے دے اور وہ اپنی پوزیشن کلیریفائی کر لے۔ میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک غنی ایم پی اے صاحب ہیں، یہ میں الزام کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، جو ہم نے اس علاقے کے لوگوں سے سنا۔ شاکر صاحب ہیں، شاکر افریدی بھی ہیں، وہ باڑہ سیاسی اتحاد کے کنوینر ہے، چیئرمین ہے، جو بھی ہیں، اور ایک حمید اللہ جان صاحب ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ یہ کہہ رہے، ان کے بقول جو ہم نے سنا ہے مختلف ذریعوں سے، کہ یہ جو 4 اصل میں یہ جو آپریشن کے نعرے لگا رہے ہیں نا، میرا خیال یہ ہے، اور ان عمائدین کے یہ جو باڑہ سیاسی اتحاد اور دوسرے جو مشران ہیں، ان کے الزامات کی روشنی میں یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو 4 ارب روپے ہیں نا، یہ ہڑپ کرنے کے چکر میں یہ واویلا مچا ہوا ہے۔ اور اس میں ایک اور بات ہے، وہ یہ ہے کہ پشاور میں بیٹھے جو ساتھی ہیں وہ کنفرم کر سکتے ہیں، جہانگیر پورہ میں بھی کافی جعلی ٹوکن جو ہے نا ان کی بڑی بازگشت سنائی دے رہی ہے۔ تو یہ جو 4 ارب روپے کی جلدی تھی، وہ ایک تو 4 ارب روپے کی جلدی تھی، دوسرا یہ جو اوپیم کی ہارویسٹنگ سیزن ہے نا، وہ بھی یہی کچھ دن ہے نا، تو وہ انہوں نے یہ جو اگست میں ٹارگیٹڈ آپریشنز کے لیے شروع کی گئی بات لا کے تو دسمبر اور جنوری تک لے آئے، تاکہ یہ جو ٹیرر فائنانسنگ ہے نا، ٹیرر فائنانسنگ ہے، باقاعدہ ملیٹنٹس کو سپورٹ کرنے کے لیے انلیگل منی اور نشاور چیزوں اور ہرپس کو اگا کے وہاں کوئی ہزاروں یا 12,000 یا 1,200 ایکڑ زمین ہے جس پہ یہ بنگ شنگ جو ہے نا وہ کاشت کر چکے ہیں۔ تو وہ اس چیز کو حشب کرنے کے لیے 4 ارب روپے کو، یہ جو کرپشن ہے ایلیجڈ یعنی الزام ہے، میں یہ بات ریپیٹ کروں، ان پہ جو الزام ہے صوبائی حکومت کے، کیونکہ میرا خیال ہے وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس کوئی اور تو اپنے علاقے کے لیے ہے نہیں، نہ اسکول بنا سکے، نہ پولیس اسٹیشن بنا سکے، نہ ہسپتال بنا سکے، تو انہوں نے 4 ارب روپے والا یہ جو آپریشن کا بہانہ بنا کے نا 4 ارب روپے کا جو فنڈ ریلیز کیا اتنی امیجیٹلی، یعنی کہ 14 نومبر کو کیبنٹ کے ذریعے 43ویں جو ہے ایجنڈا نمبر 43 کے ذریعے۔ اچھا، اب یہ بات رہی
کہ کیوں کر رہے ہیں یہ نیشنلزم کا؟ تو اس لیے کہ دیکھیں میرا خیال یہ ہے اور ہم سب کو پتا ہے کہ اس صوبے میں 13 سال سے ان کی حکومت ہے. روڈ یہ نہ بنا سکے, یونیورسٹی یہ نہ بنا سکے, کالج یہ نہیں بنا سکے, ہاسپٹل یہ نہیں بنا سکے, ان کے ساتھ فروغ کرنے کے لیے چورن ہے نہیں. تو انہوں نے اب یوں اس کو اینگلنگ اس کی ہے کہ یہ ایک نیشنلسٹک ٹچ دے کے یہ ایک شکل میں پی ٹی ایم کا ایک روپ دار رہے ہیں. کیونکہ ابھی ہم چینلوں پہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پختون کاز ہے, یہ پختون کاز ہے. اگر یہ پختون کاز ہے تو یہ ریسیٹل کروائے کس نے ٹیررسٹ کو؟ یعنی یہ تو انہی لوگوں نے ریسیٹل کروائے نا, یعنی جو الزام ہیں ان پہ مختلف ذریعوں سے. اچھا, ان کے جو بانی صاحب ہیں, کیا انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ان کے لیے پشاور میں ہم دفتر کھولیں گے؟ کیا یہ ابھی اس سیم صاحب نے نہیں کہا کہ یار ہم ثبوت دے دیں کہ وہاں سے کس طرح دہشت گردی ہو رہی ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ سارے سچویشن کو وہ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں کہ ایک اینٹی سٹیٹ اور ایک مطلب کہ پختون اور فوج کے درمیان جو ایک فاصلہ ہے اس کو بڑھائیں, بدگمانیاں پیدا کرے اور وہی کام کرے جو کسی وقت پی ٹی ایم کر رہی تھی. نہیں تو سر, کیا یہ جو گورننس فیلئر ہے, ہم بات ذکر کر رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کو 2-3 بڑے چیلنجز ہیں. ایک یہ لا اینڈ آرڈر سیکورٹی چیلنج ہے, دوسرا یہاں پر یہ گورننس ہے بدترین طرز حکمرانی ہے, اور تھرڈ ون از کہ یہاں پر فائنینشیل کرائسس ہے. تو کیوں یہ حکومت اپنی ان تمام ناکامیوں کو, اپنی نااہلیوں کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں؟ ماضی میں تو بڑے بڑے آپریشن ہوئے جس طرح ہم نے ذکر کیا, جس طرح آپ نے ذکر کیا, تو یہ کیوں ایک ایسا تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ جو ان کا نیریٹو ہے وہ اپنے گورننس فیلئر کو کور کرنے کے لیے, ایک تو اس کے لیے ہے. دوسرا یہ ہے کہ سیم صاحب تو یہ بھی میں نے کہیں سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میرا جو صوبے کے اختیار والے آفیسرز ہیں, آئی جی, چیف سیکرٹری, یہ وفاق کے نمائندے ہیں, وفاق ہمیں سپورٹ نہیں دے رہا. تو یہ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ جو پی ٹی آئی کا پروپیگنڈا سیل ہے نا, وہ اسی میں بزی ہے کہ کس طریقے سے پولیٹیکلی وہ گین کر لے, کیونکہ دکھانے کے لیے کرنے کے لیے تو ان کے پاس ہے نہیں. یعنی کرپشن کے آپ دیکھیں نا, کرپشن میں آپ دیکھیں یعنی بی آر ٹی دیکھ لے, سونامی ٹری دیکھ لے, کوستان کا دیکھ لے, ابھی 4 ارب والا دیکھیں, جو الزامات ہیں یعنی ان کو چاہیے کہ ان چیزوں پہ اپنی پوزیشن بھی صاف کر یعنی کلیئر کر لے, لیکن چونکہ ان کو دکھانے کے لیے کرنے کے لیے اور تو کچھ ہے نہیں. اب دیکھیں نا, یعنی یہ جو ابھی ان کے پولیٹیکل جلسے آپ دیں کہ آپ یہ جب یہ چکر ہو, یعنی ادھر صوبہ جل رہا ہے اور یہ کراچی, لاہور اور سندھ اور سوات اور ادھر ادھر پھر رہے ہیں, تو چورن بیچنے کے لیے تو ان کے پاس کچھ ہے نہیں. تو انہوں نے, میرا خیال یہ ہے کہ اب یہ جو نیشنلسٹک ٹچ دیا ہے نا, دس از ویری ڈینجرس. اور اس چیز کو یعنی یہ اس طرح بارگیننگ کر رہے ہیں کہ پختونوں کی ہمدردیاں یہ حاصل کر لیں, بجائے اس کے کہ سیم صاحب اپنے علاقے میں جاتے, اپنے تیرا میں جاتے, لوگوں سے ملتے. تو جرگے پہ تو میں جرگوں کے لیے بڑا حیران ہوں. یہ جرگہ جو ہوتا ہے یہ کوازی جوڈیشل سسٹم ہے, لا کا اس میں کوئی نہیں ہے, ایک تانا تو یہ بنا نہیں سکے. پھر یہ ہے کہ اگر میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں, شاید پتہ نہیں ٹائم کم ہے زیادہ ہے, وہ یہ ہے کہ سیم صاحب اگر یہ کہہ رہے ہیں, یا صوبائی حکومت کے ترجمان ہم اکثر سنتے رہتے ہیں کہ ڈی سی جو ہے وہ بھی وفاق کا نمائندہ ہے اور چیف سیکرٹری بھی ان کا ہے اور آئی جی بھی ان کا ہے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ اگر آپ اتنے بے بس ہیں تو وائی ڈونٹ ریزائن. آپ بہتر یہ ہے کہ آپ استعفیٰ دے دیں اگر آپ لوگ اپنے لوگوں کی خدمت نہیں کر سکتے. اور آپ یہ جو ڈرگس کے ہم قصے سن رہے ہیں, جو الزامات ہیں, یا جو کرپشن کے قصے ہم سن رہے ہیں, اور پھر میں یعنی اس کو فیس کرنے کے بجائے یہ اس قسم کے یہ نیشنلسٹنگ ٹچ بھی اس کو دے دیا ہے جیسے یہ پختونوں کے بڑے ہمدرد ہیں. حالانکہ یہ جو ٹارگیٹڈ آپریشنز ہے یہ تو انہی دہشت گردوں کے خلاف جاری ہے, اور اگر یہ جو مار رہے ہیں تو یہ کیا اس طرف جو مر رہے ہیں تو یہ پختون نہیں ہے, اور کیا یہ پاکستانی نہیں ہے؟ اچھا, اس میں جو ایک اور تھوڑی سی اس کی جیوگرافی بھی بات کروں نا, ہمیں دیکھیں اس چیز کو بڑا ہائی لائٹ کرنا چاہیے کہ یہ جو تیرا ہے نا, اس کے سر 3 راستے ہیں, 3 جگہوں پہ اس کے اوپننگز ہیں. کورم,
औरकजई पेशावर और उस तरफ अफगानिस्तान, इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस देख ले। फिर वहां पर जो लश्कर इस्लाम है और टीटीपी हैं, उनके जो लोग बैठे हुए हैं, तो बजाय इसके कि पीटीआई की हुकूमत अपने फोर्सेस को सपोर्ट करे, चाहिए तो ये था कि वो वहां पर पुलिस स्टेशन बनवाते, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाते। वहां थाने का तो नाम है नहीं, पुलिस का कोई दफ्तर तो है नहीं। अच्छा, तो जब आर्मी वहां पर टारगेटेड ऑपरेशंस करती है, उसकी भी मुखालिफत में ये हद से ज्यादा गुजर के अभी उसको जो नया नाम दिया वो पुख्तनवली का नाम दिया। वक्त भी कम है सर, और मैं आखिरी सवाल पूछना चाहता हूँ कि जो मेरी मालूमात है कि इस वादी तिरा में, बाग मैदान, इसके इलाके में 5 जो मुसल्लह तंजीमें हैं, जो मिलिटेंट्स हैं वो हैं। एक टीटीपी है, उसके साथ जो जम एक तंजीम है, जुमातुल अहरार है, इत्तेहादुल मुजाहिदीन पाकिस्तान है, इस्लाम है, अंसारुल इस्लाम है। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये 5-6 बड़ी बड़ी तंजीमें वहां पर एमी के लोग हैं, और कल ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा कि 500 जो मिलिटेंट्स हैं वो यहाँ पर रह रहे हैं। और सुहेल अफरीदी ने असेंबली के फ्लोर पर कहा कि वो लोग रात को आकर हमसे खाना मांगते हैं और फिर चले जाते हैं। इकबाल अफरीदी ने कहा कि हमारे बाग तिरा के लोग इन मिलिटेंट्स की वजह से नकल मकानी कर रहे हैं या यहाँ पर आते हैं। तो एक तरफ वो इतराफ करते हैं, दूसरी तरफ वो खुलकर सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी भी नहीं हो रही। जिस तरह माजी में हमने एएनपी, अवामी नेशनल पार्टी की कुर्बानियों को देखा, पीपल्स पार्टी को देखा, इनके दिलों में खौफ है, ये डर रहे हैं, वजह क्या है? नहीं, इनके बागडोर कहीं हो रहे ना। देखिए, इनके असल में इनका जो मुझे समझ आ रही है ये ट्रैक रिकॉर्ड देख के, वो ये है कि ये असल में गाइडेंस लेते हैं कहीं और से। इनका जो किबला है ना वो है अडियाला, और अडियाला से इनका, यानी मैं हैरान हूं कि वोट इन्होंने ले लिए सूबे के लोगों की खिदमत। देखिए, वजीर आला साहब जो होते हैं ना, जब वो इलेक्ट होके आते हैं, वजीर आला बन जाते, पूरे ईवान का वजीर आला बन जाते, एक पार्टी का नहीं होता। तो बजाय इसके कि ये पख्तूनों की खिदमत करें, ये 13 साल में हमें दिखाए ना, कोई एक रोड दिखाए, कोई एक चीज दिखाए, बल्कि वो जो BRT बनाई है वो भी पता नहीं 75 अरब रुपए से आगे चली गई। तो इनका जो मुझे समझ आती है ना, टू बी वेरी ऑनेस्ट, देखिए मैं कोई सियासी बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक मतलब है कि ऑब्जर्वर की हैसियत से बात कर रहा हूं कि इनका जो किबला है वो अडियाला है। इनका मेन पॉइंट ये है कि चूंकि लोग तो इनके लिए निकले नहीं। अब देखें ना, पेशावर में जो जलसा हुआ, किसी ने 2000 रिपोर्ट किया, किसी ने 5000 रिपोर्ट किया। लाहौर में ये नाकाम हो के आए, कराची से नाकाम हो के आए, स्वात में गए तो वहां पर लोगों ने पता ही क्या किया, वहां पर उन्होंने उनको वो वाली स्वात के महल के वो दिखाए कि यार यहाँ पर तो आपका MPA जो वजीर साहब है वो कब्जा कर रहा है। अच्छा, तो वहां से ये आ गए। अब जब इनको ये पता चला कि लोग तो नहीं निकले, तो जब लोग नहीं निकले तो इन्होंने ये वाला पॉइंट, मैंने पहले इनिशियल डिस्कशन में कहा ना कि असल में एक तो ये 4 अरब रुपए है, इसका भी चक्कर है, साथ में पॉलिटिकल ग्राफ गिर रहा है इनका, तो इसको बचाने की, साख को बचाने के लिए भी पुख्तनवली का ये जामा ओढ़ रहे हैं। साथ में ये भी कन्फिस कर रहे हैं कि वहां पर टेररिस्ट भी मौजूद हैं। लेकिन इन्होंने इस चीज को इस हद तक पहुंचा दिया, मुझे बड़ा अफसोस ये बात कहनी पड़ रही है कि अब इन्होंने सियासत को भी जाती दुश्मनी में तब्दील कर दिया। यानी बजाय इसके कि ये इन चीजों को डिस्कस करने के लिए एपिक्स कमेटी का मीटिंग बुलाए। अच्छा, अब एपिक्स कमेटी की बात सुन ले, वो कहते हैं एपिक्स कमेटी हम इसलिए नहीं बुला रहे कि वो नहीं आ रहे। भाई, अगर वो नहीं आ रहे तो रिकॉर्ड पे आ जाएगा, तो आप एपिक्स कमेटी को बुला ले। अच्छा, तीसरा एंगल इसका देख ले कि जो लीगल जो एक फोरम है एपिक्स कमेटी, उसका मीटिंग तो नहीं बुला रहे, लेकिन जरगों पे जरगे, जरगों पे जरगे, जरगों पे जरगे, और इसमें इनकी गवर्नेंस फेलियर, इनका स्कीम ऑफ थिंग्स जो जा रहा है वो इंतहाई खतरनाक है। और इस मुल्क के लिए, सालिमियत के लिए इनका जो स्टैंड है ना, दैट इज रियली डेंजरस। और इसको अगर किसी तरीके से नहीं रोका गया तो ये एक अजीब रास्ते पे चल निकल रहे हैं, अपनी यानी नाअहली को छुपाने के लिए ये एक अजीब से खतरनाक रास्ते पे निकल रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने का। आपने रेजी इदरीस साहब की बातें भी सुनी, और आखिर में मैं इतना ही कहूंगा कि सूबाई हुकूमत अपनी नाअहली, नालायकी को छुपाने या उस पर पर्दा डालने के लिए कभी तो एहतजाज का रास्ता इख्तियार करती है,
اور جو بدعنوانی ہے, جو کرپشن ہے, اور یا پھر ایسا نیریٹو بیانیہ بنانے کی کوشش کرتی ہے تاکہ عوام اس نیریٹو کے پیچھے پڑیں, عوام اس نیریٹو پہ کمنٹس کریں اور پیچھے سے ان کی کرپشن, ان کی بیڈ گورننس, ان کی نااہلی, ان کی نالائقی, اس پر کوئی بات نہ کریں. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.